वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत एपेक्स कमेटी का इजलास आज होगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और वफाकी वज़रा शिरकत करेंगे। चारों वज़राए आला समेत तमाम IGs भी इजलास में शरीक होंगे। ज़राए के मुताबिक इजलास में चीनी वर्कर्स की सिक्योरिटी के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी जाएगी। सऊदी अरब और चीन के सरमायाकारों के साथ मीटिंग से भी एपेक्स कमेटी को आगाह किया जाएगा। इजलास में नेशनल एक्शन प्लान से मुतल्लिक़ अहम फैसलों का इम्कान है। वफाकी वज़ीर दाखिला की ज़ेर सदारत अहम इजलास गैर मुल्कियों खुसूसन चीनी शहरियों की हिफाजत के लिए किए गए इक़दाम का जायजा लिया गया। मुल्क में सिक्योरिटी की मजमूई सूरत हाल पर भी गौर। मोहसिन नकवी ने कहा कि मुल्क दुश्मन अनासर के मज़मूम अज़ाइम खाक में मिलाने के लिए मुतल्लिका इदारे राबते में रहे। सख्त मुआशी फैसलों को बजट का हिस्सा बनाना खुश आइन करार। IMF हुकाम के 28 जून को पाकिस्तान आवत का इम्कान है। ज़राए वज़ारत ख़जाना के मुताबिक IMF ने सियासी जमातों के मुस्बत ताउन की तारीफ की है। टैक्स छूट के खाते को महसूलाती कामयाबी करार दिया। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत इजलास। मरीम नवाज ने ईद पर उम्दा कारकर्दगी पर डिप्टी कमिश्नर्स और उनकी टीम्स को सराहा। वज़ीर आला ने कहा कि कमिश्नर्स, डिप्टी कमिश्नर्स और AC हफ्ते में एक दिन आवाम के लिए मुख्तस करें। हॉस्पिटल्स और स्कूल्स के बाकायदगी से विजिट करें। बिल्डिंग, बिजली वायरिंग और दीगर अमूर के बारे में रिपोर्ट ली जाए। मुल्क की मईशत इस वक्त बिखरी हुई है। CPEC पाकिस्तान की मईशत के लिए बहुत अहम है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कहा था कि हम अपना सूबाई सरप्लस मुकम्मल करेंगे। सिंध का सूबाई सरप्लस 0 है। मौजूदा हुकूमत ने 295 अरब की रिकवरी की। PTI दौर में 426 अरब की रिकवरी हुई थी। PTI कारकुनान की गिरफ्तारी की मजम्मत करते हैं। बजट में टैक्सेस का तूफान है। टैक्स देने वाले मजीद निचोड़े जा रहे हैं। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का कहना है कि नून लीग, पीपल्स पार्टी और MQM में नूरा कुश्ती चल रही है। रूटने से आवाम को तो कुछ नहीं मिलता, इनको वजारतें मिल जाती हैं। सब कुछ मुल्क पर 70 साल से मुसल्लत टोले की वजह से हो रहा है। तनख्वाहों पर टैक्स लगाने से प्रोफेशनल्स मुल्क छोड़ कर जा रहे हैं। गंदम खरीदारी न होने से कपास की बुवाई का टारगेट भी पूरा न हो सका। CPEC के अगले मरहले पर अमल दरामद के लिए मुकम्मल तैयार हैं। चीनी वजीर का शहबाज शरीफ से मुलाकात में ऐलान। चीनी वजीर ली जियांचाओ ने कहा वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का हालिया दौरा चीन इंतहाई कामयाब रहा। आर्मी चीफ का चीन के साथ 10 बैराती शराकत दारी के गैर मुतज़लज़ल आज़म का अदा। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के मंसूबे की CPEC के लिए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी। ली जियांचाओ ने इलाकाई अमन और इस्तेहकाम को बरकरार रखने के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। CPEC constitutes a vital pillar of our bilateral economic and strategic partnership. Second, that there is complete unanimity among all political parties of Pakistan. CPEC is not merely a symbol of Pakistan-China friendship. It is shining emblem of a new vision for international cooperation. एक दूसरे के साथ ना बैठने वाली जमातें CPEC के लिए एक मेज पर आ गईं। CPEC के दूसरे मरहले से पाक चीन दोस्ती मजीद मजबूत होगी। नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार का पाक चीन मुशावरती मैकेनिज्म इजलास से खिताब। चीनी वज़ीर ने कहा कि सरमायाकारी के लिए सिक्योरिटी सूरत हाल को बेहतर बनाना होगा। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने कहा कि पाकिस्तान और चीन के दरमियान 5 नई राहदारियों पर इत्तफाक हुआ है। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि CPEC पर पाकिस्तान में कौमी इत्तफाक़ राय पाया जाता है। PTI सेनेटर अली जफर बोले हमारे चेहरों पर मुस्कुराहट सबूत है कि CPEC पर तमाम सियासी जमातें मुत्तहिद हैं। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा कि CPEC दोनों ममालिक के बेहतर मुस्तकबिल और तरक्की का ज़ामिन है। बिलावल भुट्टो भी बिजली की तवील लोड शेडिंग के खिलाफ बोल पड़े। कहते हैं कहीं 16 तो कहीं 18 घंटे लोड शेडिंग हो रही है।
عوام میں بجلی کا بل ادا کرنے کی سخت ختم ہو گئی ہے، جبکہ بجلی سپلائی کرنے والے ادارے پر عوام کا اعتماد ختم ہو رہا ہے۔ سیاستدانوں کو مل کر عوام کے مسائل حل کرنا ہوں گے۔ افسوس، سیاستدان ایک دوسرے سے بات کرنے کو بھی تیار نہیں۔ بلاول کا بجٹ کے تیاری میں مشاورت نہ کرنے کا شکوہ، شہباز شریف کی نیت پر اعتماد کا اظہار کیا۔ بلوچستان کا 930 ارب روپے سے زائد کا سرپلس بجٹ پیش۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 20 سے 25%، جبکہ پینشن میں 15% کا اضافہ۔ تعلیم کے لیے 149، صحت کے لیے 57، لا اینڈ آرڈر کے لیے 93 ارب روپے مختص۔ ڈیولپمنٹ سیکٹر کے لیے 321 ارب روپے رکھے گئے۔ پولیس اور لیویز میں 7000 نئی آسامیاں۔ کھیل کے شعبے کی ترقی کے لیے 4 ارب روپے مختص کیے گئے۔ صوبائی وزیر خزانہ شعیب نوشد وانی نے بتایا کہ 3.45 ارب روپے وفاقی گرانٹ سے خرچ کیے جائیں گے۔ علاج نہیں احتجاج، ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن کی ہڑتال چوتھے روز بھی جاری۔ مطالبات کی منظوری تک، لاچار اور مجبور مریضوں کا علاج کرنے سے انکار۔ لاہور سمیت پنجاب بھر کے سرکاری ہسپتالوں کے OPDs دور دراز سے آئے، مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ دہشت گردی کے خدشات کے پیش نظر CTD کے پنجاب کے مختلف شہروں میں 152 IPOs آپریشن، 22 دہشت گرد گرفتار۔ لاہور سے کلعدم TTP کے 2، جام شورو سے 1، اٹک سے القاعدہ کے 1 خطرناک دہشت گرد کو گرفتار کیا گیا۔ دھماکہ خیز مواد، ہینڈ گرنیڈ، ڈیٹونیٹر، حفاظتی فیوز وائر، IED، پرائما کارڈ، موبائل فون اور کراچی میں نیپا، سخی حسن اور سپورہ ہائیڈرنٹس آج اور کل بند رہیں گے۔ واٹر کارپوریشن حکام کے مطابق کراچی یونیورسٹی میں 48 انچ قطر کی مین لائن کی مرمت کی جائے گی۔ مرمتی کام کے دوران تینوں ہائیڈرنٹس بند رہیں گے۔ آن لائن ٹینکر سروس بھی 2 روز معطل رہے گی۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے عید الاضحیٰ کی چھٹیوں میں صحت دشمن عناصر کو نکیل ڈالے رکھی۔ 7100 سے زائد فوڈ پوائنٹس کی چیکنگ کی گئی۔ 12 ریسٹورانٹس، 8 سویٹس یونٹس بند، بس سٹینڈز پر 4، پارکس میں 6 اور مویشی منڈیوں میں 5 فوڈ پوائنٹس کو بند کیا گیا۔ ناقص انتظامات پر 1000 سے زائد فوڈ پوائنٹس کو 1.5 کروڑ روپے سے زائد کے جرمانے۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں آج موسم گرم اور خشک رہے گا۔ جنوبی سندھ، مشرقی بلوچستان، جنوبی پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں آندھی چلنے کا امکان ہے۔ چند مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش بھی ہوگی۔ بھارت میں آزادی صحافت خطرے میں، حساس موضوعات اور آزادی حق پر بات کرنے والے صحافیوں کو حکومتی سرزنش کا سامنا۔ مودی مخالف بھارتی صحافیوں کے بعد غیر ملکی صحافی بھی مودی سرکار کے نشانے پر آ گئے۔ ورک پرمٹ میں توسیع نہ ملنے کا بہانہ بنا کر فرانسیسی صحافی سبسٹین فارس کو بھارت سے نکالے جانے پر مجبور کر دیا۔ گلگت بلتستان کی خوبصورت وادی نگر میں نیشنل چیری فیسٹیول کا انعقاد۔ میلے میں میٹھی اور خوشنما چیری کے مختلف سٹالز لگائے گئے۔ نگر آقاپوشی کے رامن میں سجنے والی رنگا رنگ فیسٹیول میں سیاحوں کی بڑی تعداد موجود۔